बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को लॉकडाउन की वजह से नुकसान होने लगा। एक्सपोर्टर्स सप्लाई चेन मुकम्मल ना होने के बायस प्रोडक्शन शुरू नहीं कर सके। एक्सपोर्टर्स कहते हैं कि जब तक सप्लाई चेन मुकम्मल नहीं होती, काम शुरू नहीं हो सकता। सप्लाई चेन को फौरी तौर पे खोलने की इजाजत दी जाए, इसी पे बात करेंगे राना फजील अहमद से। राना फजील, बताइएगा मजीद इस मुतालिक क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, लॉकडाउन के बायस पाकिस्तान की एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को खासा नुकसान पहुंच रहा है। जो ऑर्डर्स हैं एक्सपोर्टर से वो भी कैंसिल हो रहे हैं। अरबों में जो नुकसान है पाकिस्तान की मईशत को वो पहुंच रहा है लॉकडाउन की वजह से। जो एक चेन है एक्सपोर्टर्स की जानिब से कहा जा रहा है कि वो मुकम्मल ना होने की वजह से हमारे जो ऑर्डर्स हैं वो फ्यूचर में भी कैंसिल होने का खदशा है। तो पाकिस्तान PHMA के चेयरमैन मियां नईम अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहेंगे इस हवाले से। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने जा रहे हैं वो इसी हवाले से। जी मियां साहब, बताइएगा कि वज़ीर आला को ख़त लिखा आपने, आज जो पंजाब के टेक्सटाइल के वज़ीर हैं उनको भी आपने ख़त लिख दिया और कल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने जा रहे हैं। क्या खदशात हैं जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्या मुतालबात हैं, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, प्राइम मिनिस्टर साहब का एक विजन है और पूरी दुनिया में जो एक्सपोर्ट्स ओरिएंटेड इंडस्ट्री है वो ऑपरेशनल है, वो चल रही है, क्योंकि लोगों को ज़र मुबादला चाहिए। और तमाम दुनिया के जो ड्राई पोर्ट्स हैं वो सारी ऑपरेशनल हैं, उन पे काम हो रहा है, इंक्लूडिंग पाकिस्तान। और प्राइम मिनिस्टर साहब का भी ये विजन था, उन्होंने भी कहा था कि भी एक्सपोर्ट्स को सबसे पहले खोलें, क्योंकि एक्सपोर्ट्स ही एक ऐसा मैकेनिज्म है, ऐसा पोर्टफोलियो है जिससे नेशनल इकॉनमी चलती है। तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे बहुत दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इन्होंने जिस तरह इंडस्ट्री को खोला है, पहले तो हमारे चक्कर लगे, हमने SOPs पहले दिन से पूरे किए और हमने मशीन टू मशीन डिस्टेंस रखा, हमने मैन टू मैन डिस्टेंस रखा, हमने सैनिटाइजर्स अरेंज किए, हमने मास्क अरेंज किए, हमने पूरा एक सिस्टम डिसइंफेक्ट करने का पूरी अपनी फैक्ट्रियों में हमने वो तकरीबन सारी फैक्ट्रियों में हमने उसको इम्प्लीमेंट किया। और लेकिन इन्होंने जिस तरह हमारे साथ जो इंतज़ामिया है, ये इन्होंने हमारी जो इंडस्ट्री है वो तो खोली, लेकिन जो हमारी सप्लाई चेन है, जो 10 सप्लाई चेन है जिनमें निटिंग है, कमर्शियल डाइंग है, जिनमें जिप्स हैं, बटन्स हैं, पॉलीथिन बैग है, जिनमें स्टिचिंग थ्रेड है, जिनमें एम्ब्रॉयडरी है, जिसमें प्लेंटी ऑफ मशीन मटेरियल है मशीन्स का, उसके पुर्जे हैं, वो सारी इंडस्ट्री बंद है। तो इस इंडस्ट्री को उस सप्लाई चेन के बगैर खोलने का कोई फायदा नहीं हमें मिल रहा। हमारे जब तक सप्लाई चेन मुकम्मल नहीं होगी किसी किस्म का हमें फायदा नहीं हो सकता। राना फजील, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद में ताजरों के खिलाफ कार्रवाई की दरखास्त। कचहरी बाजार में जुज़वी तौर पर दुकानें खोलने पर सदर कचहरी बाजार बरहम हुए। ताजिर रहनुमा कहते हैं कि लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद नहीं हो रहा है। इस पर मजीद बताएंगे हन्नान बुखारी। बिल्कुल, फैसलाबाद के कचहरी बाजार में ताजरों की जानब से, जो ताजरों का एक ग्रुप है उनकी जानब से खास तौर पे एक तरीकाकार इस्तेमाल किया गया है। वो ये है कि गाड़ियाँ जो हैं वो पार्किंग में लगा दी जाती हैं और दुकानों के आगे खड़ा हो जाते हैं और खड़ा होने के बाद अगर कोई कस्टमर आता है तो दुकान खोल के उसे सामान बेचने के बाद दोबारा दुकान को बंद कर दिया जाता है। जिसके ऊपर जो फैसलाबाद के कचहरी बाजार के सदर काशिफ खान है, उनका ये कहना है कि इंतजामिया को इस चीज़ पर एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि अगर दफ़ा 144 के बावजूद भी, लॉकडाउन के बावजूद भी दुकानें खोली जाती हैं तो उससे कोरोना वायरस के फैलने का खदशा है। इसलिए ताजरों को कई दफ़ा मना किया है कि इस तरह की सूरत हाल जो है वो पैदा ना करें, लेकिन बाज नहीं आ रहे। इसलिए इंतजामिया से गुजारिश है कि इस चीज़ पे एक्शन लें और जो लोग बिना लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी जो है वो करने के बावजूद दुकानें खोल रहे हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जा सके। हमारे साथ काशिफ खान मौजूद है, उनसे मजीद गुफ्तगू करते हैं। जी बताइएगा, क्या कहेंगे इस हवाले से आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सर यही कहूँगा कि एक जैसा सलूक होना चाहिए। ये बराए नाम का जो लॉकडाउन है ना, ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमने तो पहले दिन से, जिस दिन से ये स्टार्ट हुआ है, इंतज़ामिया का पूरा साथ दिया है, भरपूर साथ दिया है। इस तरह मैं अपने जितने भी ताजर भाई हैं उनको कह चुका हूँ, ये जो शटर खोल के अंदर गाह को ले जाते हैं, शटर डाउन कर देते हैं, रोज़ाना का ये रूटीन का काम है कि यार ये ऐसा काम मत करें, लेकिन वो नहीं बाज आ रहे। तो मेरा ये खदशा है कि खुदा न खास्ता कोई ऐसा मरीज़ इन्फेक्टेड आ गया तो ये फिर पूरे का पूरा बाज़ार कहीं सील ना हो जाए। तो मैं गुजारिश करूँगा इंतज़ामिया से, या तो इनको ये जो लॉकडाउन है इसको ख़त्म किया जाए, ये जो बराए नाम का आप लोगों ने किया हुआ है, तो या फिर इसको जो है ना सख्ती से इसके ऊपर अमल किया जाए, ताकि कोई भी
नुकसान ना हो सके। बिल्कुल, जैसा कि आपने इनकी बात सुनी, इनका कहना है कि ताजरों के साथ मुसावी हकूक इख्तियार किए जाएं। अगर इजाज़त देनी है तो सबको इजाजत नहीं है तो दुकानें खुलनी भी नहीं चाहिए। बहुत शुक्रिया हन्नान, आप हमें अपडेट कर रहे थे। डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की सदारत में मुनक्किद हुआ। एडीसी आसमा एजाज, एसीसीटी अयूब बुखारी, एक्स्ट्रा असिस्टेंट डायरेक्टर ज़रात अब्दुर्रहमान, ताजिर तंजीमों के नुमाइंदगान ने शिरकत की। इजलास का अहवाल बताएंगी शाहिदा परवीन। बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी का मुश्तरका इजलास डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की ज़ेर सदारत मुनक्कद हुआ, जिसमें एडिशनल डिप्टी कमिश्नर आसमा जासिमा, एसी सदर उमर मकबूल, एसीसीटी अयूब बुखारी के और दीगर जो ताजर हैं उनके मेम्बरान की जानब से शिरकत की गई। और ख़ास तौर पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की जानब से ये ताजरों को हदायत की गई और उनका शुक्रिया भी अदा किया गया कि जिस तरह से उन्होंने कोरोना वायरस के दिनों में उनका साथ दिया है, वो इसके शुक्रगुजार भी हैं। और मज़ीद भी उन्होंने उनकी जानब से डिप्टी कमिश्नर की जानब से ये हदायत की गई ताजरों को कि रमज़ानुल मुबारक के दिनों में उनकी जो है वो उनके साथ दिया जाए, ताकि जो आवाम को रिलीफ फ्राहम करने में जो है वो उनको लिए आसानी पैदा की जाए, क्योंकि आवाम जो है रमज़ानुल मुबारक का महीना है, तो इस सिलसिले में कीमतों को जो है वो ना बढ़ाया जाए, कीमतें कम की जाए। इसके साथ साथ उनको ये भी बताया गया कि जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी है ना करे, क्योंकि ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ अगर कहीं पर डिप्टी कमिश्नर की जानब से एसीसीटी या एसी सदर की जानब से कहीं भी रेड किया गया और अगर ज़ख़ीरा अंदोज़ी पाई गई तो उन्हें जो है वो गिरफ्तार किया जाएगा। इसके साथ साथ उनको सज़ा भी दी जाएगी। तो इनके लिए जो है वो एक कानून भी तश्कील दे दिया गया है डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली और कमिश्नर इशरत अली की जो है वो हदायत पर। और दीगर उनका मज़ीद ये भी कहना था कि जो ताजर हैं वो हमारे भाई हैं। शाहिदा, आपका बहुत शुक्रिया। खबर यह है कि कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान अफसरान से राबता ना होने का खदशा और सेशन ऑफिसर महकमा तालीम पंजाब की तरफ से नोटिफिकेशन भी जारी किया गया। महकमा तालीम के अफसरान को वार्निंग जारी की गई है। लॉकडाउन में दफातर बंद है। महकमा तालीम के किसी ऑफिसर का मोबाइल नंबर बंद नहीं होना चाहिए। बात करेंगे जहांगीर अशरफ से। जहांगीर, बताइएगा इस हवाले से। जी, पंजाब हुकूमत की तरफ से कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान तमाम अफसरान को हिदायत की गई थी कि चूंकि दफातर बंद हैं तो अपने मोबाइल्स को ऑन रखें और हमेशा राब्ते में रहें। लेकिन सेक्शन ऑफिसर की तरफ से जो मुरासला भिजवाया गया है, जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, उसमें ये खदशा जाहिर किया गया है कि अक्सर अफसरान जो हैं वो मोबाइल फ़ोन पर राब्ते में नहीं हैं, उनका कॉन्टैक्ट नंबर स्विच ऑफ मिलता है या वो रिस्पॉन्ड नहीं करते, जिस पर बरहमी का इजहार किया गया है महकमा तालीम पंजाब की तरफ से। इस हवाले से सीओ एजुकेशन समेत तमाम जो मुतलका अफसरान हैं उनको कहा गया है कि वो ऐसा ना करें और अगर किसी का आइंदा मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ पाया गया या उसका मोबाइल फ़ोन नॉट रिस्पॉन्डिंग या उनकी तरफ से रिस्पॉन्ड ना किया गया तो उनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई होगी। इस हवाले से तमाम जो अफसरान हैं महकमा तालीम के, उनको कहा गया है कि वो एक्टिव रहें, अपने मोबाइल फ़ोन्स को ऑन रखें और किसी भी सूरत में अपने मोबाइल फ़ोन को बंद ना करें, क्योंकि कोरोना वायरस लॉकडाउन के पेश नज़र हुकूमत की तरफ से महकमा तालीम के असातिज़ा अफसरान तमाम की ड्यूटियाँ भी लगाई जा रही हैं। तो ऐसे में अगर किसी का राब्ता नंबर नहीं मिलता या वो रिस्पॉन्ड नहीं करता या राब्ता नंबर बंद पाया जाता है तो वो यकीनी तौर पर ड्यूटी में गफलत है और इस पर महकमाना कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा इस मुरासले में ये भी कहा गया है कि बगैर मजाज अथॉरिटी की इजाज़त लिए कोई भी ऑफिसर महकमा तालीम का अपना स्टेशन नहीं छोड़ सकता। अगर किसी को अगर फैसलाबाद के अफसरान हैं तो फैसलाबाद से बाहर नहीं जा सकते, इसके लिए उन्हें अपने मजाज अथॉरिटी से इजाज़त लेना होगी। आपका बहुत शुक्रिया। मल्टी नेट एलईडी एंड होम अप्लायंसेस ने सैनिटाइजिंग वॉक थ्रू गेट मुतारिफ करवा दिया है। मल्टी नेट इंतजामिया के मुताबिक सैनिटाइजिंग गेट का मकसद लोगों को कोरोना से महफूज बनाना है। हमें इस वबा से बचना है। वॉक थ्रू मोशन सैनिटाइजर टेक्नोलॉजी फीचर की खुसूसियात के साथ मुतारिफ करवाया गया है। एक अहम खबर है जिससे आपको अपडेट कर रहे हैं। मल्टी नेट एलईडी एंड होम अप्लायंस ने सैनिटाइजिंग वॉक थ्रू गेट मुतारिफ करा दिया। मल्टी नेट इंतजामिया के मुताबिक सैनिटाइजिंग गेट का मकसद लोगों को कोरोना से महफूज बनाना है। हमें इस वबा से बचाना है और बचना भी है। वॉक थ्रू गेट मोशन सेंसर टेक्नोलॉजी फीचर की खुसूसियत के साथ मुतारिफ कराया गया। जनरल अस्पताल हसीब शहीद कॉलोनी के एमएस और वुमेन मेडिकल ऑफिसर के दरमियान झगड़े का मामला पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन खातून डॉक्टर की हिमायत के लिए सामने आ गई और एमएस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की गुजारिश कर दी। इसी पे रिपोर्ट कर रहे हैं असदार हुसैन।
پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی جانب سے جاری کردہ پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ جنرل ہسپتال حسیب شہید کالونی میں میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کی جانب سے خاتون ڈاکٹر پر تشدد کیے جانے والے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی جاتی ہے، اور ٹیلی فونک اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ حسیب شہید کالونی کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، نہیں تو ہسپتالوں میں کام بند کر دیا جائے اور ساتھ احتجاج بھی کیا جائے گا، کیونکہ پہلے ہی ہسپتالوں میں خواتین ڈاکٹرز کی کمی کا سامنا ہے اور اس طرح کے واقعات قابل قبول نہیں ہیں، اس لیے وزیر اعظم پاکستان اور چیف جسٹس آف پاکستان واقعہ کا نوٹس لیں۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کا مزید کہنا ہے کہ اگر خواتین ڈاکٹرز کے ساتھ اس طرح کے واقعات رونما ہوئے تو والدین بیٹیوں کو ہسپتالوں میں نہیں بھیجیں گے۔ کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ ڈی پی او چنور سید حسنین حیدر کی زیر صدارت کرائم کا جائزہ اجلاس ہوا۔ اجلاس میں سرکل ڈی ایس پیز اور ایس ایچ اوز اور متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ ڈی پی او نے افسران کو رمضان المبارک سیکیورٹی پلان پر سختی سے عمل درآمد کروانے کی ہدایت کی ہے۔ مزید بتائیں گے بابر منیر۔ بابر بتائیے گا۔ بالکل جی، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چنیوڑ سید حسنین حیدر کی زیر صدارت کرائم میٹنگ کا انعقاد جو ہے وہ کیا گیا، جس میں ضلع بھر کے جو ایس ڈی پی اوز ہیں، ڈی ایس پیز، ایس ایچ اوز میں جو تفتیشی افسران ہیں انہوں نے شرکت کی ہے، جہاں پر ان کی جانب سے جو کرائم کی صورتحال ہے اس کا جائزہ لیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ لاک ڈاؤن کے دوران جو دفعہ 144 پر کارروائیاں کی جا رہی ہیں اس کا جائزہ لیا گیا، اور رمضان المبارک کی چونکہ آمد ہے اور اس حوالے سے بھی جو انتظامات کیے جانے ہیں اس سے انہیں جو ہے وہ آگاہ کیا گیا۔ اسی سلسلے میں ڈی پی او چنیوڑ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بہت شکریہ۔ سر میٹنگ میں کن چیزوں کو ڈسکس کیا گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی جو ہے یہ بڑے چیلنجنگ ٹائمز ہیں، اور اس میں انسپیکٹر جنرل آف پولیس جو ہیں ان کا کانسیپٹ بہت کلیئر ہے۔ انہوں نے ہمیں بڑی کلیئر انسٹرکشنز دے دی ہیں کہ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ کرونا ہے اور پولیس بہت زیادہ کرونا سے ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز میں انوالو ہے، اس کے باوجود بھی آئی جی صاحب کا یہ حکم ہے کہ کسی صورت میں کرائم کو ہم اگنور نہیں کر سکتے۔ آج کی اس میٹنگ کے بھی 2-3 مقاصد تھے۔ ایک تو یہ کہ ڈیفیکلٹ ٹائمز میں نے اس لیے کہا کہ نہ صرف کرونا چل رہا ہے، پولیس اگینسٹ ہے احساس پروگرام کے اوپر، پولیس اگینسٹ ہے اسسٹ کر رہی ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو ویٹ پروکیورمنٹ کے اوپر، اور اسی طرح سے جو ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم کرائم کو اپنے شہر میں اگنور نہیں کر سکتے۔ اس میٹنگ کے 2 مقاصد تھے آج۔ ایک تو رمضان المبارک جو ہے وہ قریب ہے، اس سلسلے میں گورنمنٹ کی طرف سے ایس او پیز ایشو کی گئی ہیں نماز تراویح کے انعقاد کے لیے اور دیگر روزمرہ عبادات اور نمازوں کے لیے۔ اس میں ہم نے علماء کرام سے میٹنگز کی ہیں۔ آج کی جو میٹنگ کا مقصد ہے وہ ہے گراس روٹ لیول تک پہنچنا۔ ہم اب سمجھتے ہیں کہ جیسے محرم میں ہم علماء کرام سے میٹنگ کرتے ہیں، اور تو چونکہ جنرل انسٹرکشنز ہوتی ہیں، علماء کرام نے ہمیشہ ہمارے ساتھ چنیوڑ میں سپورٹ کیا، ہمیں ابھی بھی سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن گراس روٹ لیول تک جا کے ایک مسجد کے امام کے ساتھ میٹنگ کرنا اس لیے ضروری ہو گیا تاکہ جو ایس او پی گورنمنٹ کی ہے اس کی امپلیمنٹیشن کرنے سے پہلے اس امام کو اس بات کا پتہ ہو کہ میں نے کیا کرنا ہے۔ ایس ایچ او لیول پہ، ڈی ایس پی لیول پہ اور ڈسٹرکٹ لیول پہ ہم نے علماء کے ساتھ، مساجد کے امام کے ساتھ، ان سب کے ساتھ اس دفعہ میٹنگز کی ہیں تاکہ گورنمنٹ کی ایس او پیز کو 100% امپلیمنٹ کر سکیں۔ تو ایک تو اس میٹنگ کا یہ مقصد تھا کہ ڈی ایس پیز کو اور ایس ایچ اوز کو اس پہ سینسٹائز کیا جائے، اور دوسرا مقصد تھا کرائم۔ چونکہ میں نے آپ سے شیئر کیا کہ ہم کرائم کو اگنور نہیں کر سکتے، ہم اپنی جو اسٹریٹجیز جو ہم نے آلریڈی بنا رکھی ہیں ہم ان میں دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا وہ ایفیکٹو ہیں، کیا ہم نے کرائم کنٹرول پراپرلی کیا ہوا ہے، یا اگر کہیں پہ کوئی لکونہ ہے یا کہیں پہ کوئی ویکنیس ہے تو اس کو دور کیا جائے۔ تو بیسیکلی آج انہی مقاصد کے لیے میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ بہت شکریہ ڈی پی او چنیوڑ سید حسنین حیدر کی، آپ نے بات سنی ہے، اور ان کا اس سلسلہ میں کہنا ہے کہ گو اور بہت ساری اسائنمنٹس ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ضلع کا کرائم ہے اسے کسی صورت جو ہے وہ برداشت نہیں کیا جائے گا، اور ان کی جانب سے جو پولیس افسران ہیں انہیں انسٹرکشنز دی گئی ہیں کہ جو حکومتی احکامات ہیں اس پر بھی عمل درآمد کروایا جائے اور کرائم کی صورتحال کو بھی کنٹرول کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے بابر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آگے بڑھیں۔ آپ کو بتائیں کہ کینال روڈ، مدینہ ٹاؤن اور جنا والا روڈ سے ملحقہ گریڈ اسٹیشن پر مرمتی کام کیا جائے گا۔ مذکورہ علاقوں میں کل صبح 9 بجے سے دوپہر 2 بجے تک بجلی بند رہے گی۔ مزید کون کون سے علاقے متاثر ہوں گے بتائیں گے اویس علی۔ اویس اپڈیٹ کیجیے گا۔ فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی فیسکو کی جانب سے کل جو ہے وہ جڑا والا روڈ گریڈ اسٹیشن کے کینال روڈ فیڈر پر مرمتی کام کیا جائے گا، جس کے پیش نظر مدینہ ٹاؤن، جڑا والا روڈ اور کینال روڈ کے علاقوں میں بجلی جو ہے وہ صبح 9 بجے سے دوپہر 2 بجے تک جو ہے وہ بند رہے گی۔ اسی والے سے فیسکو حکام کا یہی کہنا ہے کہ ماہ رمضان المبارک میں
صارفین تک بجلی کی بلاتوتل فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے اور بجلی کی بندش سے جو ہے وہ چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ شٹ ڈاؤن لیے جا رہے ہیں. ماہ رمضان سے پہلے جو ہے وہ شٹ ڈاؤن لیے جا رہے ہیں اور رمضان المبارک میں کوئی شٹ ڈاؤن نہیں لیا جائے گا تاکہ صارفین کو جو ہے وہ گھنٹوں بجلی کی بندش کا سامنا نہ کرنا پڑے. اسی حوالے سے کل جو ہے وہ کنار روڈ فیڈر پر مرمتی کام صبح 9 بجے فیسکو کے جی ایس او اسٹاف کی جانب سے شروع کر دیا جائے گا اور جو ہے وہ دوپہر 2 بجے تک مرمتی کام کیا جائے گا. اس کے بعد صارفین کے لیے جو ہے وہ بجلی بحال کر دی جائے گی اور صارفین تک بجلی جو ہے وہ فراہم کر دی جائے گی. اسی حوالے سے فیسکو کام کا مزید یہی کہنا ہے کہ شٹ ڈاؤن لینے کا مقصد یہی ہے کہ آنے والے مزید جو گرمی کا سیزن ہے اس میں صارفین تک جو ہے وہ بجلی کی بہت شکریہ ویس اپڈیٹ کرنے کے لیے. فیصل آباد المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے منیر آباد میں راشن تقسیم کیا گیا. راشن رانا نوید کی جانب سے تقسیم کیا گیا. لاک ڈاؤن کے دوران مزید علاقوں میں بھی راشن تقسیم کرنے کے لیے عزم کا اظہار کیا گیا ہے. اس پر مزید بتائیں گے حنان بخاری. بالکل اس وقت میں فیصل آباد کے منیر آباد کے علاقہ میں موجود ہوں جہاں پہ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے خاص طور پہ مستحق افراد جو ہیں ان کے لیے خاص راشن جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کیا گیا ہے اور بہت سارے مستحق افراد میں یہ راشن دیا گیا ہے. رانا نوید ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جن کا یہ کہنا ہے کہ خاص طور پہ اس مشکل گھڑی کے اندر ہمیں جتنے بھی مستحق افراد کا سہارا بننا چاہیے بنیں گے کیونکہ اس مشکل گھڑی میں اگر اللہ تعالیٰ کی خوشنودی جو ہے وہ حاصل کرنی ہے تو غریب لوگوں کی امداد کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے اور اسے رکنا نہیں چاہیے. اس لیے فیصل آباد کے مختلف علاقوں میں جو ہے وہ راشن ڈسٹریبیوٹ کیا جا رہا ہے تاکہ مستحق افراد کا سہارا بنا جا سکے. رانا محمد نوید ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے گفتگو کریں گے, پوچھیں گے کہ ان کا کیا کہنا ہے. جی بتائیے گا, مشکل گھڑی میں غریبوں کا سہارا بن رہے ہیں, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے سٹی 41 کا بہت شکریہ اور ناصر صاحب کا بہت شکریہ جنہوں نے یہ سارا ارینج کیا ہے. اور دوسرا جو ہمارا یہ لاک ڈاؤن ہے, یہ لاک ڈاؤن ہمارا یہ روٹین کے مطابق چل رہا ہے. ہمارے لوگ جو باہر نکل رہے ہیں ہم ان کو اپیل کرتے ہیں کہ یہ لاک ڈاؤن کا مقصد ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں, اگر باہر بھی نکلیں تو اس حالت سے نکلیں کہ اپنے ایس او پی کے مطابق اپنے آپ کو سیف کریں. اور دوسرا جو ہم راشن دے رہے ہیں نا, یہ راشن ہم سینکڑوں کی تعداد میں ہم پہلے روٹین کے مطابق دے چکے ہیں. اور جو ہمارے ادھر مسیح برادری ہے وہ مسیح برادری بھی ہمارے بہن بھائی ہے. ہم ان کے گھروں تک بھی جو حقدار ہے ان کے گھروں میں بھی روٹین کے مطابق ہم گھروں تک راشن پہنچا رہے ہیں. ہم ادھر راشن رکھ کر لائنیں نہیں لگا رہے. ہم جو حقدار ہیں ہم نے ایک لسٹیں تیار کی ہیں اور لسٹوں کے مطابق جو حقدار ہیں ہم ان کے رات کے اندھیرے میں ان کے گھر راشن بھیج رہے ہیں. اللہ پاک ہمیں ہمت دے سب کو. اور یہ نہیں ہمیں کہ المصطفیٰ نہیں, المصطفیٰ تو روٹین کے مطابق پہلے بھی اپنا کام کر رہی ہے اور ابھی بھی اپنا کام امید ہے کہ انشاءاللہ اسی روٹین سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنا فرض ادا کریں. لیکن ہم اللہ پاک کے گھر کے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک اس سمودی مرض سے ہماری جان چھڑائے اور ہم توبہ استغفار کریں. اللہ پاک ہمارے سے ناراض ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں سب جتنے بہن بھائی ہیں کہ اللہ پاک کو ہم راضی کریں. ہم روٹین کے مطابق توبہ استغفار کریں, اللہ کو یاد کریں, توبہ کریں تاکہ اللہ پاک ہم پہ راضی ہو. ہم روٹین کے مطابق اپنی روٹین کی زندگی گزاریں. یہ ہم سینکڑوں کی تعداد میں راشن دے چکے ہیں اور ہم دیتے رہیں گے. جی دیتے رہیں گے راشن. ان کا کہنا ہے کہ جب تک لاک ڈاؤن جاری رہے گا غریبوں کی امداد کرتے رہیں گے تاکہ رہے تھے. فیصل آباد میں اسٹیرائڈ اور ممنوع ادویات کے استعمال سے کھلاڑی کی ہلاکت کا معاملہ. کبڈی کا کھلاڑی ممنوع ادویات کے استعمال کی وجہ سے جان کی بازی ہار گیا تھا. کبڈی فیڈریشن کے ترجمان کا کہنا ہے کہ پلیئرز کو سختی سے منع کیا گیا کہ ایسی ادویات کا استعمال نہ کریں. اس پر مزید بات کر لیتے ہیں علی رضا سے. علی بتائیے گا. جی بالکل 196 کونا کا رہائشی حسنین طوطا جو ہے وہ ممنوع ادویات کھانے سے جام بحق ہوئے. اس پہ جو ہے کبڈی فیڈریشن آف پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے پلیئرز کو واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ کسی بھی قسم کی ایسی ادویات استعمال نہیں کی جائے گی جس سے ان کی جان جائے. اس وقت کبڈی فیڈریشن کے ترجمان طیب گیلانی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر آج جو ہے وہ حسنین طوطا جو بہت اچھا رائڈر تھا اس کی موت ہوئی, اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا. پلیئرز میں یہ بتایا نہیں جاتا ان کو کہ ایسی میڈیسن نہ استعمال کی جائے جس سے ان کی ہلاکت ہو سکتی ہے؟ یہ 196 نورو ریبے گونا کا جو ینگسٹر کھلاڑی تھا حسنین طوطا, یہ بہت ہی ٹیلنٹڈ پلیئر تھا
लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसने पता नहीं किसी के कहने पे ये कोई मेडिसिन इस्तेमाल की है जिस वजह से इसके वो गुर्दों पे डायरेक्ट असर हुआ है और इसके गुर्दे ख़राब हुए हैं। एलाइट अस्पताल में ज़ेर इलाज रहा है और वो ज़िंदगी की बारी हार गया। हालांकि पाकिस्तान कबड्डी फेडरेशन की तरफ से स्ट्रिक्टली तमाम खिलाड़ियों को ये कहा जाता है कि बिल्कुल कोई किसी इस किस्म की अद्वियात इस्तेमाल ना करें। जो भी दवा आपने अगर इस्तेमाल करनी है डॉक्टर के मशवरे से करें, डॉक्टर के पूछे बगैर कोई दवा इस्तेमाल ना करें। जब ये खिलाड़ी फौरी तौर पे एनर्जी हासिल करने के लिए एक्स्ट्रा पावर हासिल करने के लिए इस तरह की चीज़ें करते हैं तो इससे फिर ये हादसे हो जाते हैं। सबसे बड़ी जो अफसोस की बात है वो ये अपनी फैमिली का वाहिद कफील था लड़का, सिर्फ 3 भाई हैं, 2 भाई हैं उसके छोटे और यही एक कमाने वाला था। अपनी गेम प्रैक्टिस भी करता था और अपनी कमाई भी करता था, काम भी करता था, जिससे सारे घर का सिलसिला चलता था। अब घर का चूल्हा भी बंद हो गया और वो चिराग भी बुझ गया है। हमारी अरबाब इख्तियार से भी अपील है कि इसकी घर वालों की कुछ मदद भी की जाए और मेरी नौजवान खिलाड़ियों से ये अपील है, बल्कि जब उनको हम स्ट्रिक्टली ये कहते हैं कि बिल्कुल कोई किसी किस्म की आपने जो है एक्स्ट्रा पावर इस्तेमाल करने वाली कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी, बल्कि देसी घी से इससे पहले लोग 20-20, 25-25 साल तक कबड्डी खेलते थे। वो दूध पीते थे, देसी घी खाते थे, मक्खन खाते थे, चूरी खाते थे और इस तरह की बादाम वगैरह खाते थे। इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते थे। बहुत शुक्रिया अली रजा, आप हमें अपडेट कर रहे थे। लाइव स्टॉक हुकाम की जानिब से घरेलू मुर्गबानी के फरोग के लिए मुर्गियां तकसीम करने का सिलसिला जारी है। फैसलाबाद डिवीजन में रियायती निरखों पर 5000 मुर्गियां तकसीम की गईं। डिवीजन में वजीर आजम इमरान खान के घरेलू मुर्गबानी प्रोग्राम के तहत मुर्गियां तकसीम करने का सिलसिला जारी है। डायरेक्टर लाइव स्टॉक डॉक्टर महमूद अख्तर कहते हैं जून तक 8000 मुर्गियां तकसीम की जाएंगी। मुर्गबानी का जो के फ़रोग के लिए गवर्नमेंट का विजन मिशन जारी है, तो इस सिलसिला में फैसलाबाद डिवीज़न में जो टारगेट मुकर्रर किया गया वो 8000 यूनिट का था। एक यूनिट में या तो 12 मुर्गे होंगे या फिर ये है कि 5 मुर्गियां और 1 मुर्गे पर यूनिट होगा। डायरेक्टर लाइव स्टॉक डॉक्टर महमूद अख्तर का कहना था कि रियायती नरखों पर तकसीम का मकसद आम शहरियों को घरेलू मुर्गबानी की जानिब रागिब करना है। इनका कहना था कि मुर्गी सस्ती प्रोटीन हासिल करने का बेहतरीन जरिया है। एक आला किस्म की प्रोटीन का सोर्स है कि जो आसानी के साथ सस्ते दामों आपको अपने घर में ही मौजूद होगा और ये आपके बच्चों की सेहत का ज़ामन होगा।